बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुछ ऐसे पेशों पे, प्रोफेशंस पे, कुछ ऐसे पेशे हैं जो कि इख्तियार कर लें इसका रिस्क का सवाब। कुछ ऐसे पेशे हैं अगर वो इख्तियार कर लें तो रिस्क तो आपको उनसे बहुत मिलेगा, पैसा तो आप बहुत कमाएंगे, लेकिन आप पैसा तो कमाएंगे लेकिन आखिरत ख़राब कर लेंगे। ये ध्यान में रख लीजिए। ये वीडियो का मौजू ऐसा है, बहुत कम लोग इसको देखना पसंद करेंगे। जो नहीं देखना पसंद करेंगे ये वो लोग होंगे जिनको अपने पेशों पे एतबार नहीं और जिनको मालूम है कि हमारे पेशे जन्नत की तरफ कम और दोज़ख की तरफ लेकर जाने वाले ज़्यादा हैं। नाज़रीन, बड़े बड़े पेशे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक पेशा जो सबसे बड़ा पेशा है दुनिया में वो है डॉक्टर का पेशा। डॉक्टर का पेशा नाज़रीन, अब इससे अंदाज़ा लगाइए कि डॉक्टर ने ऐसा इल्म पढ़ा होता है कि वो इंसानी जिस्म के मतलब बहुत कुछ जानता है। एक इंसान, एक आम इंसान, एक इंजीनियर, एक पायलट, एक मौलवी, इन सब से बढ़ के वो इंसानी जिस्म के मतलब जानता है कि इंसानी जिस्म का क्या निज़ाम है, किस बीमारी की क्या दुआ है। आप यकीन करें कि इस पेशे के मतलब ऐसा कहा जाता है कि जितनी नज़दीक इसके जन्नत हो सकती है, जहन्नम भी इसके उतनी ही नज़दीक हो सकती है। नाज़रीन, वो कैसे? वो ऐसे हैं नाज़रीन कि आपके पास जो लोग आते हैं वो खुश लोग नहीं होते। वो ज़िंदगी में परेशानियों वाले लोग होते हैं, जिनको बीमारी लगी होती है। ये वो लोग होते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद आप पे भरोसा कर रहे होते हैं। वो आपके पास आते हैं कि अल्लाह से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें शिफा अता फरमा, और क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि आप दवा भी लो साथ, तो वो बंदा डॉक्टर के पास क्या है। अब अगर डॉक्टर जानता है कि इसकी बीमारी जो है वो फॉर एग्ज़ाम्पल ये है कि 3-4-2 हज़ार रुपया लग के या इस बीमारी से ठीक हो सकती है, सिंपल सी बात है कि इससे वो ठीक हो सकता है। अगर डॉक्टर क्या करता है कि उनसे कहता है कि जाएं ये सारे मेडिकल टेस्ट करवा के आएँ। हॉस्पिटल के अंदर ही सारी मशीनें उसने लगवाई हैं, लाखों रुपए खर्चे हुए हैं, और फिर डॉक्टर साहब ये फरमा देते हैं कि इनके टेस्ट करवाने के बाद मैं आपको ये दवाइयाँ दूँगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, डॉक्टर को मालूम होता है, मैं ये पत्थर पे लकीर है कि डॉक्टर को मालूम होता है कि ये जो बंदा बीमारी बता रहा है 99% डॉक्टर को मालूम होता है कि इस बीमारी से ये ठीक हो जाएगा, लेकिन इसके बावजूद वो उनको दवाइयाँ देता रहता है, बदल बदल के, फिर कोर्स करवाता है, फिर वगैरह वगैरह, फिर अननेसेसरी टेस्ट वगैरह वगैरह वो सब करवाता है। तो नाज़रीन, अगर तो वो उतनी ही उसको दवाई दे दे जितनी उसको बीमारी है और मरीज़ का पैसा भी थोड़ा लगेगा, तो उस थोड़े से पैसे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतनी बरकत डाल देगा कि डॉक्टर की जनाब जी जन्नत उसके और करीब आती जाएगी, क्योंकि उसने अपने पेशे का और अल्लाह के खौफ का सही इस्तेमाल किया। अब ये इंसानियत की खिदमत भी हो गई और पेशा भी हो गया। लेकिन अगर डॉक्टर साहब जो है वो, फिर आपको मालूम है कि अगर वो ऐसा करते हैं कि मरीज़ को जनाब जी लगाए रखते हैं, पीछे बुलाते रहते हैं, हर रोज़ करवाते रहते हैं नित नए टेस्ट, ज़ाहिर है कि अखराजात निकालने होते हैं, नो डाउट, लेकिन अखराजात निकालने के लिए मरीज़ का जो होता है ना, उसके पास अगर कोई अमीर है ना बहुत, कीजिए उसके साथ जो मर्ज़ी करना है आपने, गो कि वो भी हलाल नहीं होगा अगर आप उसके साथ ऐसा करते हैं। लेकिन इतना जहन में रखिए कि जब गरीब आ जाए तो ये समझ लीजिए कि अब मेरा रब देख रहा है, अब कुछ कमाने का भी वक्त आ गया है, दुनिया भी और आखिरत भी। जब आप अमीर के साथ ऐसा करते हैं कि एक्स्ट्रा चार्ज उस पर करते हैं, तो खाली आप दुनिया कमा रहे होते हैं, उसमें आखिरत नहीं होती। क्योंकि नाज़रीन, लोग इलाज करवाने के लिए अपने घर भी बेच देते हैं, जेवर भी बेच देते हैं, अपने आप को जैसे गिरवी भी रख देते हैं, लोगों के आगे कर्ज़े मांगते हैं, हाथ फैला फैला के अपने रिश्तेदारों से कि प्लीज़ मुझे उधार पैसे दे दो, हमारे घर में बीमारी आई हुई है, हमारे वालिद फ़ौत हो जाएंगे। वालिद कहता है मेरा बेटा फ़ौत हो जाएगा, बेटी फ़ौत हो जाएगी, बीवी फ़ौत हो जाएगी, बीवी कहती है मेरा खामन फ़ौत हो जाएगा, और रिश्तेदार फिर 4-4 बातें सुनाकर और 1000-10-10 बातें लगाकर सबको बताते हैं कि इसने मुझसे कर्ज़ा लिया है तो ये इलाज करा रहा है। इतना आसान नहीं
نہیں ہوتا۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے یہ چیزیں سوچا کیجئے۔ ضروری نہیں ہے کہ انسان کی بہت بڑی کوٹھی ہو، ضروری نہیں ہے کہ انسان کے پاس نئی سے نئی گاڑی ہو، ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس لیٹسٹ سے لیٹسٹ موبائل ہو، ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس دنیا کے سب سے مہنگی ترین گاڑی اور آپ کا بنگلہ اور آپ کے نوکر چاکر ایسے ہوں، اور اس کے لیے آپ کو اس کے اخراجات نکالنے کے لیے آپ یہ کریں۔ آپ خدا ترس، میں خدا تک کا کام استعمال کرتا ہوں، اللہ کہتا ہوں، آپ کو اللہ سے خوف رکھنے والا اور لوگوں پر ترس کرنے والا، کیونکہ جو انسانوں پہ ترس کرتا ہے اللہ اس پہ ترس کرتا ہے، اتنا ذہن میں رکھ لیجئے۔ اگر آپ لوگوں پہ ترس نہیں کریں گے تو اللہ رب العزت آسمانوں پہ ترس، آسمانوں سے آپ پر ترس نہیں کرے گا، پھر آپ اللہ سے کچھ مانگنے کے حقدار اس لحاظ سے نہیں ہوں گے کہ یا اللہ میں نے تیرے انسانوں کی خدمت کی ہے تو مجھے تو یہ عطا فرما دے، یہ اتار دے۔ موت تو ڈاکٹروں کو بھی آنی ہے، موت ڈاکٹروں کو بھی آنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس لیے ہم تمام ایسی ویڈیوز بنا رہے ہیں، تمام پیشوں پہ بات کریں گے، کیونکہ یہ بات ہے اسلامک موٹیویشن کی، تو ہم چاہیں گے کہ جو لوگ سدھر جائیں ان کے لیے اتنا ہی بہتر ہے۔ تو آپ نے رزق اگر مانگنا ہے تو آپ کیا کیجئے، آپ اپنا کام کیجئے اور اللہ کے ہاں وظائف کیجئے، نماز پڑھ کے دعا کریں کہ یا اللہ میرے اس رزق میں برکت ڈال دے۔ یا ذوالجلال والاکرام کا ورد کریں، روزانہ اگر آپ 100 بار بھی کر دیں تو اتنا کہہ دیں، یا ذوالجلال والاکرام مجھے مشکل ہے پر تجھے آسان۔ اللہ اکبر، یہ لفظ بول دیں تو اللہ کی قسم اگر آپ نے کسی مریض سے 5000 کی بجائے 500 ریال میں 500 روپے میں اس کا علاج کر دیا ہے تو یقین کریں کہ اللہ رب العزت اسی 500 روپے کو آپ کے لیے 5000 سے زیادہ بنا دے گا۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، کیونکہ جس رب کو میں جانتا ہوں وہ ایسا ہی ہے، وہ ایسا ہی ہے۔ کیونکہ آپ نے کم پیسے میں علاج کیا تو آپ نے اس بھروسے پہ علاج کیا کہ تھوڑے خرچ اس پیسے میں، ورنہ یقین کریں کہ جو لوگ ظالم ہو کر ظالموں کی طرح غریبوں پہ ظلم کرتے ہیں نا، اللہ رب العزت ان کے پیسے نکال دیتا ہے، اللہ کی قسم۔ آپ اگر لوگوں کی جیب ہلکی کرواتے ہیں، کوئی بھی پیشے والا، انجینئر، ڈاکٹر، کسی بھی قسم کا جو جہاں بیٹھا ہوا ہے، تو وہ یقین کریں کہ وہ پیسہ اس کے کسی کام نہیں آتا۔ اگر وہ پیسہ اس کے کام آ جائے تو میرے رب کا اصول پھر کہاں گیا ناظرین۔ تو ڈاکٹر حضرات، اور یہ وظیفہ سب کے لیے ہے، کوئی بھی پیشہ والا وہ اپنا کام کرے، دکان والا دکان پہ بیچ رہا ہے، ہاں جی، ریڑھی والا پھل بیچ رہا ہے ریڑھی پہ، انجینئر اپنا کام کر رہا ہے، پائلٹ اپنا کام کر رہا ہے، جو بندہ جہاں پر جس فیلڈ میں کام کر رہا ہے، یا ذوالجلال والاکرام مجھے مشکل ہے پر تجھے آسان، کیا یعنی میری زندگی میں برکت ڈال دے، برکت ڈال دے۔ یہ والا آپ کی زندگی میں بھی برکت آئے گی، آپ کے کام میں بھی برکت آئے گی، آپ شہرت بھی حاصل کریں گے، آپ عزت بھی حاصل کریں گے، آپ دنیا بھی حاصل کریں گے، اور آخرت تو سبحان اللہ ہے ہی آپ کے لیے۔ تو مجھے امید ہے کہ اس میں برا منانے والی بات نہیں ہے، کیونکہ بات سمجھ کی ہے، میں تو اللہ رب العزت کا اصول بتایا، باقی آپ کی مرضی۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین یا رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔